अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फारिया भट्ट और आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। नाजरीन, इंडिया पर इस वक्त ज़वाल आया हुआ है। बहुत ज़्यादा नाजुक सूरत हाल चल रही है, चाहे उनके माली हालात हों, चाहे उनकी टेक्नोलॉजी की फील्ड हो, हर जगह इंडिया को मुंह की खानी पड़ रही है। और बड़े ही ये बुरी बात है। पाकिस्तान के जो लोग हैं वो भी इस चीज़ को महसूस कर रहे हैं, उनके लिए बुरा महसूस कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त उन पे वाकई सवाल आया हुआ है। कभी उनके राफेल तैयारे जो हैं वो तबाह हो जाते हैं और अब 12 जून 2025 को उनका एक तैयारा, मुसाफिर तैयारा गिर के तबाह हो चुका है और तकरीबन 242 लोग जो थे वो उस तैयारे के अंदर थे। और कहा यह जा रहा है कि सिर्फ एक आदमी ऐसा है जो उनमें से बचा है, बाकी सब अभी फ़िलहाल की खबर के मुताबिक अभी तक बाकी सब जो है वो मर चुके हैं। और ये बड़ी ही नाजुक सूरत हाल है इंडिया के लिए। और ये कोई आम सी एयरलाइन की बात नहीं है, मैं बात कर रही हूँ एयर इंडिया की, जो उनकी नेशनल एयरलाइन है। उसके जहाज़ में इतनी बड़ी ख़राबी की वजह से इतना बड़ा सानेहा पेश आया कि जिसको एविएशन की दुनिया में अब एक और सयाह दिन लिखा जा चुका है। तफसीलात के मुताबिक हमने ये देखा कि जो इंडियंस थे वो 169 इंडियंस उस परवाज़ में थे। इसके अलावा जो ब्रिटिश सिटीज़न थे वो उसके अंदर 53 ब्रिटिश सिटीज़न थे, 10 उसके अंदर बच्चे थे, 12 क्रू के लोग थे और एक कैनेडियन फ़र्द था और 7 पुर्तगाली थे। यानी कि इतने ज़्यादा फॉरेनर्स की तादाद जो थी वो उस प्लेन के अंदर थी, जो कि बुरी तरह से क्रैश हो चुका है। और बताया ये जा रहा है कि इसकी वजह जो है वो बड़ी सिंपल है कि टेक्निकल फ़नी ख़राबी की वजह से वो परवाज़ 1 मिनट से ज़्यादा हवा में नहीं रह सकी। वो जहाज़ 1 मिनट से ज़्यादा हवा में नहीं रहा जा सका उससे, क्योंकि इसकी वजह जब जानने की कोशिश कर रहे हैं लोग तो वजह ये सामने आ रही है कि उस जहाज़ के अंदर जो कार्गो का सामान था वो बहुत ज़्यादा था। यानी कि मुसाफिर अपने साथ बहुत ज़्यादा तादाद में, मिकदार में सामान लेके जा रहे थे जिसका लोड प्लेन बर्दाश्त नहीं कर सका और महज 1 मिनट के अंदर अंदर जो है वो तबाह हो गया गिर के। और कैप्टन का कोई राब्ता नहीं हो पा रहा था। उससे पहले एमरजेंसी की सूरत हाल में जो राब्ता होता है वो राब्ता नहीं हो पा रहा था। लेकिन जब राब्ता हुआ उसका तो उसने सिर्फ एक लफ्ज़ बोला कि मेरे, यानी कि यहाँ बहुत ख़राब सूरत हाल है। और मैं जो हूँ मेरे हालात से काम बाहर चला गया और जहाज़ संभाला नहीं जा रहा। और 1 मिनट के अंदर अंदर ये वाक़या है 1:38 का कि 1:38 पर जो जहाज़ है वो टेक ऑफ किया और जहाज़ महज 1 मिनट के अंदर अंदर वहाँ इतनी ख़राब सूरत हाल हो गई कि 1 मिनट के अंदर अंदर ही वो क्रैश हो गया। लेकिन उससे पहले कुछ फॉरेनर्स ने, कुछ लोगों ने जो वीडियोस बनाई थी और वो वीडियोस मंजरे आम पर आई हैं, तो उससे हमें ये पता लगा कि जो जहाज़ का एसी था वो एसी काम नहीं कर रहा था। यानी कि जहाज़ चलने से पहले ही उसमें कुछ टेक्निकल फॉल्ट था जिसको नज़रअंदाज किया गया, लाइट को टाइम पे पहुंचाया जाए। और वो जो छोटे छोटे टेक्निकल इश्यूज थे उनको नज़रअंदाज किया गया और अब वो उनके लिए इतना बड़ा हादसा बनकर सामने आए हैं। और जो साबका वहाँ के गुजरात के वज़ीर आला थे वो भी कहा यह जा रहा है कि वो भी उस जहाज़ के अंदर ही थे। और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ अभी तक ये पता लग सकी है कि कार्गो का जो सामान था वो बहुत ज़्यादा तादाद में था, बहुत ज़्यादा मिकदार में था और इस वजह से जहाज़ जो है वो क्रैश हो चुका है। और जहाज़ गिरा कहाँ है? जहाज़ गिरा है गुजरात के अंदर एक मेडिकल कॉलेज था जहाँ MBBS के स्टूडेंट्स जो थे अपने हॉस्टल में बैठ के खाना खा रहे थे और खाने के दौरान ही वहाँ जहाज़ गिरा है। और वहाँ बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में डॉक्टर्स जो हैं उनकी भी हलाकतें हुई हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में डॉक्टर्स जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं और एक बड़ा नुकसान हुआ है वहाँ की आबादी पर भी, जहाज़ पे भी। और ये CNN ने एक चौंका देने वाली न्यूज़ जो है वो ये बताई है कि 1 मिनट, महज टेक ऑफ के 1 मिनट बाद ही तैयारा ज़मीन बोस हो चुका है। इसके अलावा हमने ये देखा कि वहाँ जो मुसाफिर बचा है वो सिर्फ 12 नंबर सीट वाला मुसाफिर बचा है और उसका जो पायलट था वो इतना एक्सपीरियंस पायलट था कि उसके पास 8,200 आवर्स का एक्सपीरियंस था। यानी कि वो हवा में
8200 گھنٹے رہا ہے. اتنا ہیوی پائلٹ کے پاس ایکسپیرینس تھا اور ان کا نام تھا سمت, جو یہ جہاز بذات خود اڑا رہے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو فرسٹ آفیسر ہوتا ہے, جو ہیلپر ہوتا ہے, جو ساتھ میں ایز اے سیکنڈ پائلٹ کام کر رہا ہوتا ہے, ان کے پاس بھی بہت زیادہ ایکسپیرینس تھا. لیکن وہ جہاز کو سنبھالنے میں ناکام ہو چکے ہیں. 10 سے زیادہ کریو کے لوگ تھے جو کہ جاں بحق ہو گئے ہیں اس افسوسناک واقعے میں. اور جب کنٹرول ٹاور سے پوچھا گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ ٹیک آف سے کہ کچھ سیکنڈ بعد پائلٹ کا رابطہ ہوا تھا ہمارے ساتھ, اور کچھ سیکنڈ, اور جیسے ہی بھی انہوں نے مڈے بولا اور انہوں نے کہا کہ اب یہ جہاز سنبھالنا مشکل ہے, فوری ہی رابطہ منقطع ہو گیا. اور اس کے بعد ان کو نہیں پتا کہ کیا ہوا, اور کچھ ہی سیکنڈز کے بعد ان تک یہ خبر پہنچی کہ جہاز جو ہے وہ گر کے تباہ و برباد ہو چکا ہے. جو اکلوتا آدمی, اتنا خوش قسمت آدمی کہ وہ اتنے زیادہ لوگوں میں سے صرف محض ابھی تک کی اطلاع کے مطابق ایک آدمی ایسا ہے جو کہ بچنے میں کامیاب ہوا ہے, اور اس کا نام بتایا جا رہا ہے وشواس کمار. اس کا نام بتایا جا رہا ہے, اور اس کی عمر تقریباً 40 سال کے قریب ہے. اور اس نے اصل کہانی بتائی کہ اصل کہانی میں ہوا کیا تھا. اصل کہانی میں یہ ہوا تھا کہ اس شخص نے یہ بتایا کہ ابھی ہم نے ٹیک آف کیا ہی تھا اور ایک دم اس نے سنی ایک دھماکے کی آواز, اور اس نے کہا کہ آواز اتنی زیادہ خوفناک تھی کہ ڈر کی وجہ سے میں بے ہوش ہو گیا, اور مجھے اس کے علاوہ کچھ بھی یاد نہیں ہے کہ اصل میں وہاں ہوا کیا تھا. یہ 2 بھائی جہاز میں سوار تھے, لیکن ان کی سیٹس الگ الگ تھیں. ان کی سیٹس میں بہت زیادہ گیپ تھا, لیکن جو بچنے والا بھائی ہے, جو وشواس کمار ہے, وہ سیٹ نمبر 12 پہ بیٹھا ہوا تھا. اور محض وہی ایک ایسا انسان ہے, ایک اکلوتا ایسا انسان جو کہ اس جہاز میں, اس سانے میں سے بچ سکا ہے. اور لیکن یہاں ہم یہ بات دیکھتے ہیں کہ جس کو خدا بچانا چاہتا ہے اس کو اتنے زیادہ لوگوں میں سے بھی وہ بچا ہی لیتا ہے. اور اگر آپ کی زندگی لکھی ہوئی ہے تو کوئی آپ سے آپ کی زندگی چھین نہیں سکتا. آپ کتنا بھی بڑا واقعہ ہو, کتنا بھی بڑا سانحہ ہو, کتنا بڑا ایکسیڈنٹ ہو, کوئی پلین کریش کر جائے, اگر آپ کی زندگی لکھی ہوئی ہے تو آپ ضرور بچیں گے. لیکن یہ محض انڈیا کے لوگوں کے لیے حادثہ نہیں, محض گجرات کے لوگوں کے لیے حادثہ نہیں ہے, یہ محض احمد آباد کے لوگوں کے لیے حادثہ نہیں ہے, اور یہ فلائٹ جو لنڈن جا رہی تھی یہ محض ان کے لیے بھی حادثہ نہیں, یہ حادثہ ہے پوری دنیا کے لیے. کہ ایک انسانیت کے ناطے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے زیادہ انسانوں کی جان چلی گئی ہے, اتنی بڑی تعداد میں. ان کے خاندان اب ان کے بغیر پوری زندگی اپنی گزاریں گے, ان سے مل نہیں سکتے. وہ کس طرح کی حالت میں ہے, وہ کس طرح کی چیخ و پکار کا منظر ہوگا ان کے گھروں میں. کچھ کو اپنے پیارے مل چکے ہوں گے, کچھ کو نہیں ملے ہوں گے, کچھ ان میں سے مسنگ ہوں گے, اور کچھ والدین, کچھ بہن بھائی, کچھ کسی کی بیوی, کسی کا شوہر اس انتظار میں ہوگا کہ کب ہمیں اپنے پیارے کی وہ لاش ملے اور ہم باقی انتظامات دیکھیں. اور کچھ اس انتظار میں ہوں کہ ہمیں خبر ملے کہ نہیں, ہمارا گھر کا کوئی فرد جو ہے وہ بچ چکا ہے. لیکن ان کا انتظار جو ہے وہ ابھی فی الحال انتظار میں ہی ہے. 12 جون کا دن انڈیا کے لیے بہت سخت تھا, اور ہمارے لیے بھی, کیونکہ اگر انسان سوچے تو وہ تھے تو انسانی جان اتنی زیادہ مقدار میں, اتنی زیادہ بڑی تعداد میں انسانی جانوں کا نقصان ہوا ہے. اور ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ بالکل, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہوا ہے انڈیا کے ساتھ, لیکن ہم اگر انسانیت کے ناطے دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہے. اور پاکستان کو بھی اس کا اتنا ہی افسوس ہے کہ جتنا کہ انڈیا کو, جتنا کہ لنڈن کو, یا جتنا بھی کسی بھی اور ملک کو جو ان سے ہمدردی کا احساس کر رہے ہیں, ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں. ہمیں بھی ان کے ساتھ ان کے دکھ میں اتنے ہی شریک ہیں. آپ لوگوں کی اس بارے میں جو بھی رائے ہے, ناظرین اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ ساتھ اپنی میزبان فاریہ بٹ کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.